अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। आज हम जानेंगे कि एआई की दुनिया में क्या नई डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्या एडवांसमेंट्स हम देख रहे हैं। ओपन एआई कंपनी ने रिसेंटली एक सर्च इंजन लॉन्च किया है, एआई ड्रिवन सर्च इंजन, जिसका नाम चैट जीपीटी एटलस है। ये किस तरह से ट्रेडिशनल सर्च इंजन लाइक गूगल या मुख्तलिफ हम इस्तेमाल करते हैं उनसे डिफरेंट है। और इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि एआई की डेवलपमेंट्स में मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं वो किस तरह बेनिफिट ले रहे हैं। एजुकेशन की बात करते हैं या नेशनल पॉलिसी मेकिंग को अगर हम देखें, सिक्योरिटी के हवाले से बात करें, किस तरह से एआई ओवरऑल डायनेमिक्स डिफरेंट कर रहा है, गेम चेंजर के तौर पर सामने आ रहा है। इन तमाम टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। मेरे साथ हैं फ़हद निसार। फ़हद, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। Thank you so much for having me. Fahad is a software engineer and he's a AI enthusiast, tech expert. इनकी काफ़ी गहरी नज़र है रिसेंट डेवलपमेंट्स पे, AI की दुनिया में क्या नई चीज़ें हो रही हैं, इन पर भी इनका काफ़ी एक्सपर्टीज़ है। इनसे बात करते हैं, लेकिन पहले एक वीडियो पैकेज देखिए। हाल ही में ओपन एआई ने चैट जीपीटी एटलस के नाम से एक नया ब्राउजर मुतारिफ करवाया है जो रवायती सर्च इंजन्स जैसे गूगल से बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये सिर्फ मालूमात तलाश नहीं करता बल्कि उन्हें समझकर मरबूत अंदाज में पेश करता है। यूजर किसी मौजू पर अपनी रवायती जबान में सवाल करता है तो एटलस न सिर्फ जवाब देता है बल्कि वेब से ताज़ा तरीन मालूमात के लिंक्स भी फराहम करता है। ये ब्राउजर दरअसल गुफ्तगू पर मबनी सर्च का आगाज है जहां तलाश एक मुकालमा बन जाती है। इसका मकसद सारिफ को वक्त बचाने, दुरुस्त नताइज हासिल करने और तहकीक को ज्यादा ज़ाती नौयत देने में मदद फराहम करना है। मुस्तकबिल में इंटरनेट ब्राउजिंग और मालूमात तक रसाई का तरीका मुकम्मल तौर पर तब्दील होने वाला है। ये पेशरफ इस बात की निशानदही करती है कि मसनूई ज़हानत अब सिर्फ एक टेक्नोलॉजी नहीं बल्कि इंसानी इल्म, तालीम और कारोबार का लाजमी जुज़ बनती जा रही है। जी, आपने देखा कि AI is coming as a game changer all around the world. इस पे बात करते हैं फ़हद से। फ़हद, ये AI की जो हाइप है, क्या कहेंगे इस पर? क्योंकि AI अगर हम बात करें तो हमें सिर्फ लगता है कि इट्स चैट जीपीटी या मुख्तलिफ ये जो हम लोग चैट बॉट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, दैट इज़ AI. सो टेल मी व्हाट इज़ दिस टेक्नोलॉजी। लोग ये एक बज़वर्ड भी बन गया है, इसके हवाले से बताइए। सो AI जिसको बेसिकली हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं, टू रीच टू द वाइडर ऑडियंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मींस मसनूई ज़हानत। सो जब हम मसनूई ज़हानत की बात करते हैं तो दिस इज़ नॉट, ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारी किसी एक टेक्नोलॉजी फील्ड से रिलेटेड नहीं है। ये हमारी डे टू डे जितनी भी फील्ड्स हैं, चाहे वो हेल्थ केयर है, चाहे वो लॉ है, कोई भी फील्ड है, सब में AI इज़ गोइंग टू हैव एन इम्पैक्ट। AI का अपना एक रोल मूविंग फॉरवर्ड इन द फ्यूचर यू विल सी। अभी हाइप फॉर द लास्ट कपल ऑफ ईयर्स, पिछले 2-3 साल से बहुत ज़्यादा AI के बारे में हम सुनते हैं, स्पेशली जब से चैट जीपीटी आ गया है तो आपको बहुत ज़्यादा सुनने को AI के बारे में मिल रहा है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा इन डेप्थ इसको स्टडी करें तो पिछले कुछ 6 माह में इसकी हाइप में थोड़ी सी कमी भी आई है। सो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए देयर इज़ अ लॉ जिसको हम अमाराज लॉ बोलते हैं। दिस इज़ बेसिकली एक ऑब्जर्वेशन की बेस के ऊपर ये लॉ है जो कि ये कहता है कि जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस होती है, शॉर्ट टर्म में लोग उससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं। लोगों को लगता है कि AI आ गई है तो प्रॉबेबली कोई 2 महीने में या 6 माह में इट इज़ गोइंग टू चेंज एवरीथिंग, सब कुछ बदल जाएगा। जैसे हम मोबाइल्स यूज़ करते हैं, जैसे हम इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, जैसे हम एजुकेशन स्कूल्स जाते हैं, हर चीज़ बदल जाएगी। सो ये लॉ यही कहता है कि शॉर्ट टर्म में लोग ओवर एस्टिमेट करते हैं, ज़्यादा उससे उम्मीदें बांधते हैं कि ये राइट अवे चेंज कर देगा सब चीज़ को। सो इस हाइप को अंडरस्टैंड करना चाहिए और इस हाइप के साथ साथ इस हमारा लॉ को माइंड में रखते हुए अपनी एक्सपेक्टेशंस को उस हिसाब से रखना चाहिए। चेंज आएगा बट इट इज़ गोइंग टू बी अ ग्रेजुअल चेंज जो कि शॉर्ट टर्म में बड़ा कम लगेगा, लेकिन इन द लॉन्ग रन इट इज़ गोइंग टू चेंज एवरी फील्ड दैट वी आर करंटली सीइंग। बिल्कुल, आपने जो मेंशन किया दिस लॉ,
साउंड्स वेरी इंटरेस्टिंग. मैं इसको ज़रूर मैं भी देखूंगी, इसको सर्च भी करूंगी कि ये किस तरह से हम लोग एक्सपेक्ट कर लेते हैं कोई भी नई टेक्नोलॉजी आती है या वो एक बज़ क्रिएट हो जाता है, उसका हाइप क्रिएट हो जाती है. उसका सबसे यूज़ केस तो यही है कि हम लोग अपने मोबाइल्स यूज़ कर रहे हैं, हम जी. लोग AI से बनी हुई वीडियोस देख रहे हैं, इमेजेस देख रहे हैं, तो वी थिंक कि हमारा AI इज़ ऑल अबाउट चेंजिंग योर एवटार्स या आपकी इमेजेस हैं, इट्स ऑल अबाउट दैट. जी. और उसी के हवाले से हम एक्सपेक्टेशन लगा रहे हैं कि हाँ अब हमारी आइडेंटिटी थेफ्ट की प्रॉब्लम हमें आ सकती है, सिक्योरिटी के हवाले से हो सकती है, बट वी आर एक्चुअली मिसिंग द बिगर पिक्चर पर किस तरह से ये चीज़ें बदलने वाली हैं. सो विल मूव टुवर्ड दैट. लेकिन उससे पहले मैं एक रीसेंट डेवलपमेंट की बात करना आपसे चाहूँगी जी. कि ChatGPT एटलस लॉन्च किया गया है. ऑल्दो अभी विंडोज़ पे या एंड्रॉयड पे हमारे लिए वो अवेलेबल नहीं है, लेकिन इट्स समथिंग रियली न्यू. इट्स अ फ्यूजन ऑफ AI विद द सर्च इंजन. तो हम लोग जो ट्रेडिशनल गूगल का सर्च इंजन इस्तेमाल कर रहे हैं, आई थिंक 2/3 ऑल ऑफ द पूरी दुनिया में जो लोग हैं वो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं. कैसे ये मुख्तलिफ होगा और कितना प्रिसाइज हमारी जो सर्च है, हमारा जो कंटेंट जो हमें मिलेगा इंटरनेट पे, वो कितना एक्यूरेट होने वाला है. बिल्कुल. बड़ा अच्छा पॉइंट आपने रेज़ किया. सर्च इंजन्स स्पेशली गूगल, ये फॉर द पास्ट 5-10 ईयर्स हर बंदा इसको डिफरेंट कैपेसिटी में यूज़ कर रहा है, चाहे उसको टेक्नोलॉजी से उसका कोई लेना देना है या नहीं है. बट सर्च इंजन इज़ समथिंग जो कि मोबाइल्स फ़ोन्स के ऊपर, अपने लैपटॉप्स के ऊपर स्टूडेंट्स, डिफरेंट फील्ड्स के लोग उसको यूज़ करते हैं. टू अंडरस्टैंड ChatGPT's एटलस, सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो हमारे पास एग्जिस्टिंग सर्च इंजन्स हैं, जैसे गूगल है, गूगल का क्रोम है, एंड देन माइक्रोसॉफ्ट का एज है, फिर हमारे पास फायरफॉक्स है, उनमें ऐसा क्या नहीं था जो कि एटलस में है. व्हाट मेक्स एटलस डिफरेंट दैन दीज ब्राउज़र्स. ऑल्दो अभी अगर आप क्रोम को यूज़ करेंगे और उस पर कुछ सर्च करेंगे, नाउ क्रोम इज़ ऑल्सो AI इनेबल्ड. ठीक है. सो जब हम कहते हैं AI इनेबल्ड, इसका मतलब ये है कि बाय डिफ़ॉल्ट इट वाज नॉट बिल्ट फॉर AI, राइट. लेकिन क्योंकि AI ने इतना बज़ क्रिएट कर दिया और उसका इम्पैक्ट इतना बड़ा है, तो इसलिए दे हैव टू इंटीग्रेट AI इनटू देयर एग्जिस्टिंग सर्च इंजन. एटलस के अंदर आप अपना एजेंट बना सकते हैं. आप उसको कह सकते हैं कि अच्छा मुझे ईद के लिए ये 4 चीज़ें खरीदनी है, एंड दैट एजेंट कैन बाय थिंग्स ऑन योर बिहाफ, which is revolutionary. Quite revolutionary. So you basically delegate कर रहे हैं आप अपना सारा काम टू असिस्टेंट जो कि डिजिटल फॉर्म में अवेलेबल है. फिजिकल फॉर्म में यू डोंट नीड टू हायर समबडी टू डू ऑल दोज वर्क फॉर यू. एंड जो आपकी लाइकिंग और डिसलाइकिंग है, अगर मैं एटलस को यूज़ कर रहा हूँ फॉर द 6 months और 1 year, और मैं उसके ऊपर अपनी सारी रिसर्च कर रहा हूँ कि मुझे जूते चाहिए तो मुझे कैसे चाहिए, मुझे ड्रेस चाहिए तो मैं कैसा बाय कर रहा हूँ, वो उस कॉन्टेक्स्ट को माइंड में रखेगा. एंड देन जब मैं उसको डेलीगेट करूँगा ये टास्क कि नाउ यू बाय ऑन माई बिहाफ, तो वो सुकून से जाएगा. एंड कीपिंग माई प्रेफरेंसेस इन माइंड, दैट एजेंट विल बाय थिंग्स ऑन माई बिहाफ. दिस इज़ नॉट जस्ट ऑन द बाइंग साइड ऑफ इट. अगर आपने कोई बुकिंग करनी है, कोई रेजर्वेशंस करनी है, एनीथिंग दैट यू वांट दैट एजेंट टू डू ऑन योर बिहाफ, एटलस विल बी एबल टू डू दैट. फहद, आपने एक बिग पिक्चर की बात की थी कि हम हमेशा देख रहे होते हैं चीज़ों को अपने सामने स्क्रीन पर, शैलो वे में उसको समझ रहे होते हैं चीज़ों को, लेकिन हमें उसकी इम्प्लिकेशंस का, उसके जो रिजल्ट्स हैं लॉन्गर रन के लिए नहीं हमें पता होता. सो AI ने बाकी सेक्टर्स में तो काम किया है, लेकिन हम लोग अगर देखते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक ने, इनफैक्ट 70% जो मुख्तलिफ मुल्क हैं, उन्होंने अपनी नेशनल पॉलिसी के अंदर AI को मद्देनज़र रखते हुए एक नेशनल पॉलिसी बनाई है, और उन्होंने देखा है कि हमारे मुल्क के डायनेमिक्स क्या हैं, हम लोग क्या चाहते हैं, कौन सी चीज़ें हमारे लिए हार्मफुल हो सकती हैं AI के हवाले से, बिकॉज AI इज़ लाइक एन ओशन, और आपने उसके अंदर से कुछ चीज़ों को लिमिटाइज करना है अपने लोगों के लिए. सो इस हवाले से बताइए कितना ज़रूरी है नेशनल पॉलिसी बनाना, एंड कितना क्रूशल है फॉर एवरी कंट्री टू एक्चुअली यूज़ AI. Pakistan introduced their AI policy this year, which is a very good thing. सबसे पहले एक है लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट, और फिर उसके बाद एडॉप्शन. जी. लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट इज़ गोइंग टू कम फ्रॉम एडॉप्शन. सबसे पहले ये है कि आप उस टेक्नोलॉजी को अंडरस्टैंड करते हैं. अंडरस्टैंड करने के बाद आप टारगेट एरियाज़ देखते हैं कि अब ये वाली टेक्नोलॉजी मैं किन किन एरियाज़ पे इम्प्लीमेंट करके
کیا کیا گین حاصل کر سکتا ہوں. اوکے. پھر آپ اس پہ کام کرنا شروع کرتے ہیں اینڈ پھر آپ کو اس کا امپیکٹ لانگ رن میں نظر آتا ہے. ناؤ اف وی ٹاک اباؤٹ پاکستان, تو پاکستان نے 2025 ابھی سال کے شروع میں انہوں نے اپنی AI پالیسی کا اعلان کر دیا. ہاں جی. تو اس میں انہوں نے 5-6 چیزیں مینشن کی ہیں جو کہ کی ایریاز ہوں گے, اور جیسے میں نے اس کو سپلٹ کیا کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ نے اویئرنیس کریٹ کرنی ہے, اس ٹیکنالوجی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. سو ون آف دا انیشیٹیوز اس پالیسی کا پارٹ ہیں جس میں تقریباً 1 ملین یوتھ کو دے آر گوئنگ ٹو ٹرین آن AI اینڈ آل دا کورسز آر گوئنگ ٹو بی فری. وہ سارے کے سارے کورسز جو ہیں وہ فری ہوں گے. اگنائٹ اس کو دیکھ رہا ہے, آن لائن اویلیبل ہیں, آپ اس میں انرول کر سکتے ہیں, اور آپ AI کے بارے میں اگر بہت ایڈوانس لیول کی انفارمیشن نہیں تو بیسک نالج یو کین گین فرام دیئر. یہ تو ایک چیز ہے. دوسری چیز آتی ہے, ونس آپ نے اویئرنیس کریٹ کر لی, اب آپ نے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ وہ اس کو یوز کریں, اور ٹارگٹ ایریاز کو آپ نے ڈیفائن کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے ایک گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے جس میں بیسیکلی جتنے بھی یونیورسٹیز میں ریسرچرز ہیں, گورنمنٹ ان کو انکریج کر رہی ہے کہ وہ انڈسٹری میں ڈفرینٹ کمپنیز کے ساتھ پارٹنرشپ کریں, اور پارٹنرشپ کر کے وہ ریئل لائف پرابلمس کو سالو کریں. سو وی ہیو ریسورسز جو کہ نارملی لوگوں کے پاس اویلیبل نہیں ہوتے. اگر آپ نے AI کے اوپر کام کرنا ہے اور آپ نے ایک ماڈل کو ٹرین کرنا ہے, تو جو سسٹم آپ کو ریکوائر ہے وہ نارملی ہر بندے کی ایکسیس میں نہیں ہے. بالکل. سو اس کے لیے گورنمنٹ نے انفراسٹرکچرز کے لیے وہ ہر میجر جو ہمارے سٹیز ہیں ان کے اندر انہوں نے ٹیکنالوجی پارکس بنائے ہیں. ٹیکنالوجی پارکس کے اندر دے آر گوئنگ ٹو فیسیلیٹیٹ پیپل کہ آپ اپنے آئیڈیاز کے ساتھ آئیں. اس پہ ریسرچ کے لیے دے آر گوئنگ ٹو فنڈ یو. اس پہ ایک فنڈ انہوں نے مختص کیا جو کہ آپ کو ملے گا, جس کو آپ یوٹیلائز کرتے ہوئے آپ اپنے آئیڈیا کو گروم کر سکتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. دا تھرڈ اینڈ دا موسٹ امپارٹنٹ ایریا از گورننس, کہ آپ AI از سچ اے فیلڈ کہ جس کو آپ اوپن اینڈڈ ایکسیس نہیں دے سکتے. وداؤٹ لٹریسی تو بالکل ہی نہیں دے سکتے. اگر آپ ریموٹ ایریاز کی بات کریں تو بینگ ان دا میڈیا یو آر اویئر کہ فیک نیوز پہ لوگ آنکھیں بند کر کے یقین کرتے ہیں. بگیسٹ چیلنج. یس. تو اگر آپ ڈیپ فیکس کو دیکھیں تو آپ کسی کا بھی فیس لگا کے آپ کوئی بھی ویڈیو جنریٹ کر سکتے ہیں. سو اگر اویئرنیس نہیں ہے تو اس کا لانگ ٹرم امپیکٹ بہت زیادہ ہے, نیگیٹو امپیکٹ. اور آج کل تو ہر چیز اتنی سیملیس ہے کہ اس کو ڈفرینشیٹ کرنا اٹس بگ چیلنج. یس. سو گورنمنٹ کے انیشیٹیوز آر دیئر وچ از ویری انکریجنگ فار پاکستان, اور اللہ کرے کہ وی اسٹے آن دا پاتھ. ناؤ دا امپیکٹ. اب امپیکٹ گورنمنٹ انیشیٹیوز کے ساتھ ہی آتا ہے. جب ہماری یوتھ دیکھے کہ گورنمنٹ ہیز انٹیگریٹڈ AI انٹو دیئر سسٹمز, لائک فار ایگزامپل کسٹمز نے اپنا ایک رسک مینجمنٹ سافٹ ویئر بنایا جو کہ AI انیبلڈ ہے, اینڈ دے ہیو لانچڈ اٹ اینڈ دے آر یوزنگ اٹ. سو ناؤ اس طرح کے انیشیٹیوز آر گوئنگ ٹو ڈرائیو دا لانگ ٹرم امپیکٹ. اویئرنیس کریٹ ہو جائے گی, انفراسٹرکچر اویلیبل ہوگا آپ کے آئیڈیاز کو گروم کرنے کے لیے. ریسرچرز اور جو انڈسٹری ایکسپرٹس ہیں یہ مل کے کام کریں گے ڈفرینٹ آئیڈیاز کے اوپر. دین گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرے گی تاکہ وہ اس کو ریئل ورلڈ پہ امپلیمنٹ کر سکیں, اینڈ دین دے ول بی ایبل ٹو گیٹ دا امپیکٹ آؤٹ آف اٹ. رائٹ. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اس کے بعد اپنی کانورسیشن جاری رکھتے ہیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں کہ AI کی دنیا میں کیا ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, اور اوور آل ڈفرینٹ سیکٹرز میں AI کس طرح سے ہمیں بینیفٹ کر رہا ہے, اور کس طرح سے اوور آل ڈائنامکس بدل رہا ہے ہر چیز کے, ہر کام کے. سو فہد, آپ نے بات کی کہ بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے ہر کنٹری کے لیے کہ وہ انٹیگریٹ کرے نیو ٹیکنالوجی سے, اور نیو ٹیکنالوجی سے میرا مطلب ہے AI سے. اور فہد, ہمارے سامنے جب ایک چیز ہوتی ہے کہ سوسائٹی کے لیے کچھ بیٹر کرنا ہے, اور اتنے بڑے بڑے چیلنجز ہیں جو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ٹیکنالوجی اور نئی سے نئی جو بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ٹیک ورلڈ میں, فار ایگزامپل AI, اس کا استعمال کرتے ہوئے چیزوں کو اسپیڈ اپ کریں, پریسائز کریں, ایکوریٹ کر لیں. ہمارے سامنے کلائمیٹ کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اس کے علاوہ دیر آر مینی ادر چیلنجز. ہیلتھ سیکٹر میں ہمارے پاس ڈیٹا کی بہت کمی ہے. جو ریجنل ڈیزیزز ہیں ان کو ہمیں نہیں پتہ کہ کتنے کیسز آ رہے ہیں, ان کو کس طرح سے سیگمنٹائز کرنا ہے.
تو اسی طرح مختلف جگہوں پہ اور بھی پرابلمس ہیں. ان ساری چیزوں کے لیے اے آئی کتنا ضروری ہو گیا ہے اور کس طرح سے اس چیز کو بہت تیزی سے اسپیڈ اپ کر سکتا ہے, ہمیں ریزلٹس دے سکتا ہے ان پرابلمس کے حوالے سے. بالکل, یہ جو بھی آپ نے انوائرمنٹل ایشوز کی بات کی ہے اور پھر ہیلتھ کیئر کی بات کی ہے, یہ دونوں ایسی فیلڈز ہیں جس میں ریسرچ ورک ایک بڑا امپورٹنٹ ایریا ہے. بالکل. جب آپ کسی بھی میڈیکل کوئی ویکسینیشن ہے یا کوئی بھی ریسرچ ورک ہے تو یو ہیو ٹو گو تھرو اے لاٹ آف پیپرز جو کہ پبلشڈ ہو چکے ہوتے ہیں, لوگوں کے ریسرچ ورک کو گو تھرو کرنا پڑتا ہے. گو تھرو کرنے کے بعد پھر آپ اس میں سے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں, ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے بعد پھر آپ اس پہ اپنی آبزرویشنز اور اسیسمنٹس جو ہیں وہ دیتے ہیں. ون کی ایریا از پریڈکٹیو انالیسس, جس کے اوپر آپ اے آئی کو یوز کر سکتے ہیں. اسپیشلی ہیلتھ کیئر میں بھی ہوتا ہے اس کا, بٹ ان انوائرمنٹل ایشوز کے اندر بھی پریڈکٹیو انالیسس از گوئنگ ٹو ہیلپ اے لاٹ. آپ اس میں سب سے بڑی اگزامپل ہے ہر سال ہم لوگ فلڈ, ہمیں پرابلم اس کی ایک فیس کرنی پڑتی ہے, کتنا امپیکٹ ہوگا اس کو ہم لوگ پہلے سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اسموگ ایک بہت بڑا ایشو ہے. یس, تو 2-3 سال ہم صرف یہ آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہم نے لگا دیے ہیں کہ اسموک کی روٹ کازز کیا ہیں. دا ریزن از کہ ڈیٹا ہے بٹ ڈیٹا آرگنائز فارم میں نہیں ہے. ہاں جی, ڈیٹا آرگنائز فارم میں ہے بٹ ہم اے آئی کا یوزیج نہیں کر رہے. سو یہ گریجول چینج ہے. کچھ ایریاز میں اگر ہم اے آئی کو انٹیگریٹ کریں, بالکل اسمال سے شروع کریں اور اس کو گریجولی اپورڈز لے کے جائیں, تو میرا خیال ہے کہ ایک بڑا امپیکٹ ان اے شارٹر پیریڈ آف ٹائم ہم اچیو کر سکتے ہیں. جو اسمال ہماری پرابلمس ہیں ان کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں, ان کو سالو کریں اینڈ موو آن ٹو دا نیکسٹ پرابلم. یہ کانسیپٹ بہت گیم چینجنگ کانسیپٹ ہے. سو اسی حوالے سے میں آپ ایجوکیشن سیکٹر میں ہم نے چائنا کو دیکھا ہے کہ وہ چائنا نے مونٹیسری سیکشن سے, انفیکٹ نرسری سے اے آئی کو لوگوں کے کریکولم میں لازم کر دیا ہے, اور جو کلاس روم ہے اس کا انوائرمنٹ بھی اے آئی انٹیگریٹڈ کر دیا ہے. سو ان کا بھی یہی ماننا ہے کہ اگر ہم اسٹارٹ انیشیل ایئرس سے بچوں کو اے آئی کی لٹریسی دیں گے تو وہ سمجھیں گے جو آنے والے جو ایئرس ہیں جب ہر چیز اے آئی کی گرفت میں ہوگی, اے آئی انفلوئنسڈ ہوگی, تو ان کے لیے کچھ نیا نہیں ہوگا. دے آر equipped, well equipped. اس پالیسی کو اگر ہم اپنے ملک میں اپنائیں, یہ کس طرح سے ہماری یوتھ کو امپاور کر سکتا ہے, اینڈ اوور آل ہم لوگ آنے والے جو کچھ ایئرس ہیں پہلے سے پریپیئرڈ رہ سکتے ہیں. یس, ایک ہے یوتھ. وین وی سے یوتھ تو اس کا مطلب ہے پیپل جو کہ میٹرک سے آن ورڈ, جو کہ اپنی پروفیشنل ایجوکیشن کی طرف دے ہیو اسٹارٹیڈ. ان کو ٹارگیٹ کرنا ابھی کے لیے آئی تھنک ایزیئر, آسان ہے, کیونکہ وہ کچھ نہ کچھ نالج ان کے پاس ہوتا ہے اور وہ ٹیکنالوجی سیوی ہوتے ہیں بائی ڈیفالٹ. آج کل کی یوتھ ٹیک سیوی ہے. کوئی نئی ایپ ہے, کوئی نیا موبائل فون ہے, کوئی نئی ٹیکنالوجی ہے, دے آر گوئنگ ٹو جمپ اینڈ سی کہ اچھا یہ کس طرح سے کام کرتی ہے. اب اس کے نیگیٹو یوزیج یا پازیٹیو یوزیج, دیٹ از اندر ڈسکشن, بٹ دے آر ان اے پرفیکٹ پوزیشن ٹو لیوریج. اگر میں اے آئی اپنے کسی اسکول کے اندر میں اس کو ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں تو سب سے پہلا کویشچن جو میرے مائنڈ میں آئے گا کہ لیجسلیٹو پوائنٹ آف ویو سے اگر میں کچھ انیشیٹو لے لیتا ہوں تو کل کو I need to make sure کہ I will not be in trouble. ٹھیک ہے, سو لیجسلیشن اس پہ بہت جلدی ہو جانا چاہیے, اور اسکولز, یونیورسٹیز ان لیول کے اوپر ایک کلیئرٹی پرووائڈ کرنی چاہیے کہ اس ایریا پہ آپ ریسرچ کر سکتے ہیں, اس حد تک ریسرچ کر سکتے ہیں, یہ ڈیٹا آپ یوز کر سکتے ہیں, یہ ڈیٹا آپ یوز نہیں کر سکتے. پھر آتے ہیں اسکولس. بالکل جو مونٹیسریز کی آپ نے بات کی ہے اس کے اندر پاکستان از آئی ووڈ سے ایمرجنگ اکانومی. اگر میں مونٹیسری میں پبلک اسکولس کی میں بات کر رہا ہوں, پرائیویٹ اسکولس کی بات نہیں کر رہا. آبویسلی پرائیویٹ اسکولس ایک پریویلیج ہمارا جو طبقہ ہے اس کو ٹیک کیئر کرتے ہیں. پبلک اسکولس پہ اگر میں مونٹیسری لیول کے اوپر یا اور اس سے تھوڑا سا بڑے لیول کے اوپر اگر میں اے آئی کو انٹروڈیوس کرانا پڑوں تو چیلنجز آر, سب سے پہلے مجھے ان ٹیچرس کو پراپرلی ٹرین کرنا پڑے گا. دین آئی نیڈ ٹو کریٹ اویئرنیس کہ جو وہاں کی عوام ہے, جو لوگ ہیں جو کہ بچے بھیج رہے ہیں, آدھے سے زیادہ وہ لوگ ہیں جو خود پڑھے لکھے نہیں ہیں, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے پڑھ جائیں. بالکل, پیرنٹس کا بھی سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے, ایکولی امپورٹنٹ. ہم نے ان کو کیسے ایجوکیٹ کرنا ہے, کیسے ان کو آن بورڈ لے کے آنا ہے کہ جو ہم سکھا رہے ہیں یہ ان تک بھی پہنچے. اف می بینگ اے پیرنٹ, اگر مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, آئی ول آلویز بی ریلکٹنٹ کہ میرا بچہ اس کے بارے میں پڑھے یا ایجوکیشن حاصل کرے. سو
These are some of the challenges that we are facing, but I believe these are not the challenges जिनसे हम निकल नहीं सकते. AI policy जो पाकिस्तान की बनी है, that is the right step in the right direction, because जब कोई नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस होती है तो एक हाइप क्रिएट होती है. हाइप का मतलब ये है कि हर बंदा उसके बारे में बात करना चाहता है, हर बंदा उसको यूज़ करना चाहता है और अपने तरीके से यूज़ करना चाहता है. सो द सेम थिंग हैपेंड विद AI. हर बंदे ने AI के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज लिया, जो टूल उसको मिला उसने उसको अपने तरीके से यूज़ करना शुरू किया. इट इज़ अ गुड थिंग इन द स्टार्ट, क्योंकि जितना ज़्यादा यूजेज होगा उतने एवेन्यूज़ हमें नज़र आएंगे कि कहाँ कहाँ हमें पॉलिसी मेकिंग की, कहाँ कहाँ हमें रिस्ट्रेंट की ज़रूरत है. जितना लिमिटेड यूजेज होगा उतना ये लॉन्ग टर्म में हम इफ़ेक्ट होते रहेंगे. एवरी टेक्नोलॉजी जो भी पास में अब तक आई है, कोई टूल है, उसका मिसयूज़ होता रहा है. हाँ जी, बट ये ग्रेजुअली इट इज़ गोइंग टू गो डाउन. एग्जैक्टली और हमारी ह्यूमन की नेचर भी यही है कि हम लोग बहुत जल्दी अडेप्ट हो जाते हैं नई चीज़ों से, नए इन्वायरमेंट से, एंड समहाउ हम इस चीज़ को अप्रिशिएट करेंगे और मुझे लगता है हमें पता भी नहीं चलेगा कैसे हमने स्टेप इन किया इस न्यू वर्ल्ड में. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हेयर एंड आपने जिस तरह से एक्सप्लेन किया जो एप्लीकेशंस हैं AI की, उसके अलावा जो हम एंटिसिपेट करने वाले हैं चीज़ों को, किस तरह से AI इंटीग्रेट होने वाली है हमारे हर मुख्तलिफ सेक्टर में. जी आपने देखा कि AI के जो यूज़ केसेस हैं वो अब तो सामने आ रहे हैं और ओवरऑल जिस तरह हर मुल्क जो है वो एक अपनी नेशनल पॉलिसी पर काम कर रहा है AI के हवाले से, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट, क्योंकि AI को ऑथेंटिक बैरियर्स के अंदर रखना और अपनी रीजनल जो यूजेस हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, दैट इज़ वेरी इंटेग्रल इस चीज़ के हवाले से. और हमने जो रिसेंट डेवलपमेंट देखी है सर्च इंजन के हवाले से, जो AI ड्रिवन सर्च इंजन सामने आया है, OpenAI ने क्रिएट किया है, वो किस तरह से बदलेगा हमारे जो कीवर्ड सर्चेस हैं या चीज़ों को कितना एक्यूरेट करेगा जब हम चीज़ों को सर्च करेंगे. तो अगले हफ्ते फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक और एक नए गेस्ट के साथ. सोशल मीडिया हैंडल्स आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, आप अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं, कोई टॉपिक भी मुतारिफ करवा सकते हैं. मिलते हैं नेक्स्ट वीक. अल्लाह हाफ़िज़.